मक्के की तंग व तारीक शामों में जब जुल्म व सितम की आग अपने उरूज पर थी और ईमान वालों के लिए ज़मीन तंग होती जा रही थी, एक ऐसा लम्हा आया जो तारीख़ इंसानियत का रुख बदल देने वाला था। इस घड़ी में रब कायनात की तरफ से एक इल्हामी हुक्म नाजिल हुआ, एक हिजरत का पैगाम। ये वो दास्तान है एक ऐसे इंसान के बारे में जो अपनी जान अल्लाह की रज़ा के लिए बेच देता है। रेगिस्तान की खामोश सुबह, हवा में रेत के जर्रे जैसे किसी अलविदाई नगमे की तरह बिखर रहे हों। नबी रहमत अपनी ऊँटनी कस्वा पर सवार और मक्के की सरहदें पीछे छूटती जा रही थीं। एक लम्हे के लिए आप रुके, कस्वा थम गई। आपने सर उठाया, निगाहें इस शहर की तरफ उठाईं, अपने शहर की तरफ जहां आपकी पैदाइश हुई, जहां आपने वही का पहला कलमा सुना, जहां आपने अल्लाह का पैगाम सुनाया और जहां दिल तोड़ दिए गए। आंखों में नमी, दिल में एक दर्द भरी दुआ। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मक्का, अल्लाह की जमीन में तू मुझे सबसे ज्यादा अजीज है और खुदा के नजदीक भी सबसे महबूब। अगर मेरी कौम ने मुझे तुझसे ना निकाला होता तो मैं तुझे कभी ना छोड़ता। वो लम्हा जैसे जमीन थम गई हो। ये अल्फाज सिर्फ जुदाई के न थे, ये मोहब्बत, वफादारी और कुर्बानी की इंतहा थी। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हिजरत की रूहानी अजमत को बयान करते हुए फरमाया, जो शख्स अल्लाह के लिए सफर करता है वो मक्के के 50 हज करने से भी अफजल अमल अंजाम देता है। यूं वो जुदाई एक मुकद्दस हिजरत बन गई, जहां दिल जख्मी थे मगर ईमान सरबुलंद, और जहां दुनिया की सबसे महबूब शहर अल्लाह के महबूब की आंसुओं से रुखसत हो रहा था। कुरैश के दरमियान ये फैसला किया गया कि तमाम कबीलों से एक एक शख्स मुकर्रर किया जाए जिसे रसूलुल्लाह को कत्ल करने के लिए मुअय्यन कर दिया जाए, और तमाम लोग एक ही वार पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला आवर हों। वो लम्हा आ गया था, ईमान की राह में एक ऐसा कदम जिसने दिलों को हिला दिया। हिजरत ये कोई आम सफर न था, ये सफर सिर्फ जमीन का न था, ये दिलों की आजमाइश और रूह की परवाज थी। रब करीम ने पहले ही अपने महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस अजीम हिजरत के लिए तैयार कर दिया था। मेराज की रात जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों की सैर कराई गई, वो दरअसल इसी हिजरत की रूहानी तैयारी थी। वहां आपको एक खुसूसी नमाज अता की गई ताकि दिल मजबूत हो, यकीन पुख्ता हो और उम्मत के लिए कुर्बानी का रास्ता रोशन हो। यूं हिजरत महज मक्का से मदीने का सफर न था, ये इंसानियत का सफर, ईमान का आगाज था, जहां जमीन छोटी पड़ गई थी मगर ईमान आसमान को छू गया। हिजरत का एक और मफहूम ये है कि ये सिर्फ मक्के से मदीने का सफर नहीं, बल्कि बातिन से जाहिर, जुल्मत से नूर और जहालत से यकीन की तरफ बढ़ने का सफर था। दोस्तों, अल्लाह के नजदीक हिजरत एक दायमी फरीजा है, ऐसी फरीजा कि जो इस वक्त तक के आज के इंसान के लिए भी जरूरी है। ये इंसान जो आज अपने लिए हिजरत के मफाहिम ढूंढता है, इंसान ये समझता है कि हिजरत एक घर से दूसरे घर की तरफ जाना है, नहीं, लेकिन हिजरत का मकाम दरअसल खुदा के नजदीक ये है कि इंसान अल्लाह की दलील, उसके दीन की सच्चाई और ईमान की रोशनी को हासिल कर ले। मगर जब कोई रूह अल्लाह की हुज्जत को पहचान ले और ईमान की हकीकत पाले, तब उस पर जाहिरी हिजरत लाजिम नहीं रहती, चाहे वो काफिरों के दरमियान ही क्यों ना हो, क्योंकि असल हिजरत वो है जो दिल को गुमराही से जुदा करके अल्लाह से जोड़ दे। ये हिजरत जिस्म की नहीं, रूह की परवाज है जो बंदगी की तरफ ले जाती है, जहां यकीन ही मंजिल है। बस यही हिजरत का असल मफहूम है।
نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے سے روانہ ہو چکے تھے اور اب وقت آ گیا تھا کہ امیر المومنین علی علیہ السلام بھی اپنے محبوب نبی سے جا ملے۔ رات کے اندھیروں میں ایمان کے چراغ جل اٹھے۔ علی نے 2 گھوڑے قریش سے کرائے پہ لیے اور ایک عظیم قافلہ مکے کی خاموش سرزمین سے مدینے کی سمت روانہ ہوا۔ یہ کوئی عام قافلہ نہ تھا، یہ نور کا قافلہ تھا۔ ساتھ تھی 3 عظیم خواتین، فاطمہ بنت اسد، فاطمہ بنت رسول اللہ اور فاطمہ بنت زبیر۔ ریت کے تپتے میدان، خطرات سے بھری راہیں، مگر ان کے دلوں میں صرف ایک مقصد، اللہ اور اس کے رسول کی رضا۔ سفر جاری رہا یہاں تک کہ وہ مقام اجنان پر پہنچے۔ وہاں 1 دن اور 1 رات قیام کیا، نماز، دعا اور ذکر الہی میں وقت گزارا۔ ان کے لبوں پر تسبیح، دلوں میں شکر اور آنکھوں پر میں عزم کی چمک تھی۔ پھر اگلی صبح جب سورج کی پہلی کرن میں ریگستان کو چھوا، یہ قافلہ دوبارہ روانہ ہوا مدینے کی سمت، جہاں محبت، ایمان اور قربانی کی داستان ہمیشہ کے لیے رقم ہونے والی تھی۔ مدینے کی راہ صرف قدموں سے نہیں بنی تھی، یہ راستہ ایمان کے وعدوں، خفیہ ملاقاتوں اور قربانی کے عہدوں پر تراشا گیا تھا۔ مکے کی ظلمت کے دنوں میں جب ہر سمت دشمنی کے سائے چھائے ہوئے تھے، مدینے سے آنے والے چند با ایمان بالانصار رات کی تاریکی میں عقبہ کے مقام پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خفیہ طور پر ملے۔ وہ ملاقات خاموش تھی مگر تاریخ کی گونج بن گئی۔ ان مخلص روحوں نے اللہ کے نبی سے عہد کیا کہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے، آپ کے اہل بیت کا دفاع کریں گے اور اگر وقت آیا تو اپنے خون سے دین کی راہ کو روشن کریں گے۔ وہ پیمان، وہ ہاتھوں کا ملنا گویا ایمان کی ایک نئی صبح کا آغاز تھا۔ انہی وعدوں کی بنیاد پر ہجرت کا راستہ ہموار ہوا اور اسی عزم نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکے کی تنگیوں سے نکال کر مدینے کی روشنیوں تک پہنچایا۔ یہ صرف ایک معاہدہ نہیں تھا، یہ ایمان کا عہد تھا، وہ عہد جس نے اسلام کو ابدی بنا دیا۔ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے کے سرزمین میں داخل ہوئے، ہوا میں خوشبو بدل گئی، ریت نے جیسے سکون کا سانس لیا اور آسمان پر فرشتے نوری پروں سے سایہ فگن ہو گئے۔ اسی لمحہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے لبوں سے ایک ایسی محبت بھری دعا ادا کی جو تا قیامت گونجتی رہے گی۔ اے اللہ، جس طرح تو نے ہمیں مکے سے محبت عطا کی، اسی طرح مدینے سے بھی محبت عطا فرما، بلکہ اس سے بھی زیادہ، اور اس کی پیمانوں میں برکت دے، اس کی بیماری اور بخار کو جفا کی طرف منتقل کر دے۔ یہ صرف دعا نہ تھی، یہ مدینے کے تقدس کی بنیاد تھی، ایک روحانی فرمان جس نے اس شہر کو رحمت و برکت کا مرکز بنا دیا۔